अस्सलाम वालेकुम। फ़ारसी की क्लास में आज हम पढ़ेंगे दर्स और उस दर्स में हम पढ़ेंगे सादे और आसान जुमले। तो क्लास को शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले देखें क्लास माँ यकीस बेहतरीन। हमारे चैप्टर का मौजू है क्लास। क्लास माँ यकीस बेहतरीन व जालिब तरीन क्लास हाय मदरसे است। हमारी क्लास पूरे मदरसे में एक बेहतरीन और सबसे अलग क्लास है। दर क्लास माँ हमेजूर आदमी हस्त। हमारे क्लास में हर तरह का इंसान, हर तरह के लोग हैं। अस्कूता कद ता बुलंद कद, छोटे कद से लेके बड़े कद के लोग हैं। अस चाके चाक ता लागेरे लागेर, मोटे से मोटा और पतले से पतला हमारी क्लास का शागिर्द है। बगल दस्ती मन लागर तरीन फ़र्द क्लास است। मेरे नज़दीक बैठने वाला पूरे क्लास में सबसे पतला है। बेनज़रम बीशतर 85 किलो वज़न न दारद। मेरे हिसाब से उसका वज़न 35 किलो से ज़्यादा नहीं होगा। कद बुलंद तरीन फ़र्द क्लास माँ हुदूदन 2 मीटर व 10 सेंटीमीटर است। हमारी क्लास का जो सबसे बड़े कद का फ़र्द है उसकी कद तकरीबन 2 मीटर और 10 सेंटीमीटर का है। वह कोताह तरीन दानिश आमूज़ क्लास से माँ 1 मीटर और 20 सेंटीमीटर कद दारद। और हमारे क्लास का जो सबसे छोटे कद का शागिर्द है उसकी कद तकरीबन 1 मीटर और 20 सेंटीमीटर का है। इन दो नफ़र वक्ती किनारे हमी इस्तांत। ये दो लोग या ये दो शख्स जब एक साथ खड़े होते हैं मानंद फील व फिंजान हास्तान। तो ये दोनों जब एक साथ खड़े होते हैं तो ये हाथी और कप की तरह नज़र आते हैं। यकी दीगर अज हम क्लासी हायम बिसियार चाक است। एक और मेरा क्लास फेलो है कि जो बहुत ही मोटा है। वज़न ऊ हुदूदन 7 किलो است। उसका वज़न तकरीबन 100 किलो है। अम्मा चाकतर अज ऊ हम दर क्लास माँ हस्त। लेकिन उससे भी मोटा हमारे क्लास में है। चाकतरीन फ़र्द क्लास माँ 120 किलो वज़न दारद। हमारी क्लास में जो सबसे मोटा है वो 120 किलो का वज़न है उसका। वो बिसियार खुश अखलाक است। वो बहुत अच्छे अखलाक का है। वह हमेशा बदीगरान शूखी मी कुनत। और हमेशा दूसरों के साथ मजाक करता रहता है। दर इन क्लास दर से बच्चे हा मामूलन खूब است। इस क्लास में बच्चे तकरीबन सही से पढ़ते हैं। वली यकीस बच्चे हा दर से ज़ईफ़ است। लेकिन एक बच्चा पढ़ाई में थोड़ा ज़ईफ़ है, कमज़ोर है। बेनज़रम ऊ बीशतर वक्तश रा बराए बाजी करदन या खूरदन व ख्वाबिदन इस्तेफ़ादे मी कुनद। मेरे हिसाब से वो अपने ज़्यादा वक्त खेलकूद, खाने पीने और सोने में इस्तेमाल करता है। दोस्तम अहमद, मेरा दोस्त अहमद बीशतर वक्त हा खंदेरू است। ज़्यादातर वो हंसमुख है। वलाबखंद मीज़ानत और मुस्कुराता रहता है। अम्मा दीगरान मानंदे ऊ नीस्तांत। लेकिन दूसरे लोग उसके जैसे नहीं हैं। मसऊद बीशतर वक्त हा नाराहत است। मसऊद ज़्यादातर नाराहत रहता है, गमगीन रहता है, सैड रहता है। वह कम मी खंदत और बहुत कम हंसता है। मन हारची अज ऊ मी पुरसम चरा नाराहती पासोख ने मी दाहत। मैं जितना भी उससे पूछ लूँ कि क्यों गमगीन हो, जवाब नहीं देता है। खुलासे खिलासे माँ व हम खिलासी हायम खैली जालबंद। हमारा खुलासा ये है कि हमारी क्लास और हमारे क्लास के लोग बहुत ही अलग हैं। मन हमें ये उनहारा दोस्तारम, मैं उन सबको पसंद करता हूँ। हम चाक हारा, हम लागिर हारा, हम कद बुलंद हारा, हम कद कूता हारा। मैं उन तमाम को पसंद करता हूँ। मोटे भी मुझे अच्छे लगते हैं, पतले भी अच्छे लगते हैं, छोटे कद वाले भी और बड़े कद वाले भी। अच्छा, तो ये था हमारा चैप्टर और उसके बाद अभी हम पढ़ेंगे एक नई चीज़। देखिए चरा। चरा सवाल होता है। चरा के ज़रिए से सवाल पूछा जाता है और चरा का जो जवाब दिया जाता है वो इस तरह से दिया जाता है। या चून करके जवाब दिया जाता है या
برائے این کے کہہ کے جواب دیا جاتا ہے. صحیح ہے، ہم جملے پڑھیں گے ہمیں سمجھ میں آ جائے گا. دیکھیں، چرا امروز خیلی خوشحال ہست، کیوں آج اتنے خوش نظر آ رہے ہو. صحیح ہے، اگر اس طرح سے سوال پوچھا جائے چرا کے ذریعے سے، تو چرا کے ذریعے سے اگر ہم جواب دیں کہ اس لیے، یعنی برائے این کے یعنی اس لیے، چون چون یعنی وہی ہو گیا اس لیے. صحیح ہے. دیکھیں، چون روز تولد من است، کیونکہ آج میرا برتھ ڈے ہے. چرا روسری و مانتو آبی می پوچھی، کیوں اسکارف اور مانتو یعنی عبایا اور اسکارف بلیو رنگ کے پہنتے ہو. برائے این کے رنگ آبی رو زیاد دوست دارم، اس لیے کہ مجھے بلیو کلر بہت پسند ہے. صحیح ہے، چاہے تو آپ چون بھی کہہ کے جواب دے سکتے تھے یہاں پہ، چون رنگ آبی رو زیاد دوست دارم، اور یہاں پہ بھی آپ لوگ برائے این کے کہہ کے جواب دے سکتے تھے، برائے این کے روز تولد ماناست. صحیح ہے. تو چرا کے ذریعے سے اگر سوال پوچھا جائے تو اس کا جواب یا تو چون کہہ کے آپ لوگوں نے آگے دینا ہے یا برائے ان کے کہہ کے جواب دینا ہوتا ہے. مزید جملے دیکھیں. چرا غذا نمی خوری، کیوں کھانا نہیں کھا رہے ہو. چون سیر ہستم گرسنے نیستم، کیونکہ پیٹ بھرا ہوا ہے بھوکا نہیں ہوں. چرا تکلیف ہوترا نہ نوشتی، کیوں اپنا ہوم ورک نہیں لکھا. برائے ان کے دیروز مریض بودم، کیونکہ کل میں بیمار تھا. چرا لامپہارا روشن کا ارداند، کیوں لائٹس کو کھول کے رکھا ہوا ہے. چون ہوا تاریک است، کیونکہ اندھیرا ہے، اندھیرے کا موسم ہے. چرا چلو کباب زیاد دوست داری، کیوں کباب زیادہ پسند کرتے ہو. چون چلو کباب بسیار خوش مزے است، کیونکہ کباب بہت ہی مزیدار ہوتا ہے. چرا لباس ہایترا روی تناب آویزان کر دی، کپڑوں کو رسی کے اوپر کیوں لٹکایا ہوا ہے. چون لباس ہایم کھیس بود، کیونکہ میرے کپڑے گیلے تھے. چرا ٹیلی ویژیون کم تماشا میکنی، ٹی وی کیوں کم دیکھتے ہو. برائے این کے درس ها و تکلیف هایم زیاد است، اس لیے کہ میری پڑھائی، میری اسٹڈی اور میرے ہوم ورک زیادہ ہیں. تو امید ہے کہ یہ چیزیں آپ لوگوں کو سمجھ میں آ چکی ہوں گی اور آج کا درس بھی سمجھ میں آ چکا ہوگا. اور آج کی کلاس تھوڑی لمبی بھی ہو گئی کیونکہ آگے جا کے ہم مزید نئی چیزیں پڑھیں گے، اس لیے آج کی کلاس میں جتنی بھی آج کی ٹاپک کی چیزیں تھیں وہ ہم نے پڑھ لی ہیں. تو آج کی کلاس کے حوالے سے کوئی بھی سوال ہو آپ لوگ پوچھ سکتے ہیں، اور مزید اگر ویڈیو سے کچھ سیکھنے کو ملا ہے، آج کی کلاس سے کچھ سیکھنے کو ملا ہے، تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیں. اور اللہ حافظ.